बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वमा लिया ला अअबुदुल्लज़ी फ़तरनी व इलैहि तुरजऊन अअत्तख़िज़ु मिन दूनिही आलिहतन इन युरिद्निर्रहमानु बिग़ुर्रिन ला तुग़नि अन्नी शफ़ाअतुहुम शैअन व ला युनक़िज़ून इन्नी इज़न लफ़ी ज़लालिम मुबीन इन्नी आमन्तु बिरब्बिकुम फ़स्मऊन क़ील उद्ख़ुलिल जन्नत क़ाल या लैत क़ौमी यअलमून बिमा ग़फ़र ली रब्बी वजअलनी मिनल मुक्रमीन वमा अंज़लना अला क़ौमिही मिन बअदिही मिन जुन्दिन मिनस समाइ वमा कुन्ना मुनज़िलीन इन कानत इल्ला सयहतन वाहिदतन फ़इज़ा हुम ख़ामिदून या हसरतन अलल इबाद मा यअतीहिम मिन रसूलिन इल्ला कानू बिही यस्तहज़िऊन अलम यरौ कम अहलकना क़ब्लहुम मिनल क़ुरूनि अन्नहुम इलैहिम ला यरजिऊन व इन कुल्लुन लम्मा जमीउन लदैना मुहज़रून व आयतुन लहुमुल अर्ज़ुल मैतह अहयैनाहा व अख़रजना मिनहा हब्बन फमिन्हु यअकुलून वजअलना फ़ीहा जन्नातिन मिन नख़ीलिन व अअनाबिन व फ़ज्जरना फ़ीहा मिनल उयून लियअकुलू मिन समरिही वमा अमिलतहु ऐदीहिम अफला यशकुरून सुब्हानल्लज़ी ख़लक़ल अज़वाज कुल्लहा मिम्मा तुंबितुल अर्ज़ु व मिन अनफुसिहिम व मिम्मा ला यअलमून व आयतुन लहुमुल लैलु नस्लख़ु मिन्हुन नहार फ़इज़ा हुम मुज़लिमून वश्शम्सु तजरी लिमुस्तक़र्रिन लहा ज़ालिक तक़दीरुल अज़ीज़िल अलीम वल्क़मर क़द्दरनाहु मनाज़िल हत्ता आद कल्उर्जूनिल क़दीम लश्शम्सु यंबग़ी लहा अन तुदरिकल क़मर वलल्लैलु साबिक़ुन नहार वकुल्लुन फ़ी फ़लकिन यस्बहून व आयतुन लहुम अन्ना हमलना ज़ुर्रिय्यतहुम फ़िल फ़ुल्किल मशहून व ख़लक़ना लहुम मिन मिस्लिही मा यरकबून व इन नशअ नुग़रिक़हुम फ़ला सरीग़ लहुम वला हुम युनक़ज़ून इल्ला रहमतन मिन्ना व मताअन इला हीन वइज़ा क़ील लहुम इत्तक़ू मा बैन अयदीकुम व मा ख़ल्फ़कुम लअल्लकुम तुरहमून व मा तअतीहिम मिन आयतिन मिन आयाति रब्बिहिम इल्ला कानू अन्हा मुअरिज़ीन वइज़ा क़ील लहुम अन्फ़िक़ू मिम्मा रज़क़कुमुल्लाहु क़ालल्लज़ीन कफ़रू लिल्लज़ीन आमनू अनुत्'iमु मन लौ यशाअुल्लाहु अत्'अमह इन अंतुम इल्ला फ़ी ज़लालिम मुबीन वयक़ूलून मता हाज़ल वअदु इन कुन्तुम सादिक़ीन मा यंज़ुरून इल्ला सयहतन वाहिदतन तअख़ुज़ुहुम वहुम यख़स्सिमून फ़ला यस्ततीऊन तौसियतन वला इला अहलिहिम यरजिऊन वनुफ़िख़ फ़िस्सूरि फ़इज़ा हुम मिनल अजदाथि इला रब्बिहिम यंसिलून क़ालू या वैलना मन बअसना मिन मरक़दिना हाज़ा मा वअदर रहमानु व सदक़ल मुरसलून इन कानत इल्ला सयहतन वाहिदतन फ़इज़ा हुम जमीउन लदैना मुहज़रून फ़ल्यौम ला तुज़लमु नफ़्सुन शैअन व ला तुजज़ौन इल्ला मा कुन्तुम तअमलून इन्न अस्हाबल जन्नति अल-यौम फ़ी शुग़ुलिन फ़ाकिहून हम व अज़वाजुहुम फ़ी ज़िलालिन अलल अराइकि मुत्तकिऊन लहुम फ़ीहा फ़ाकिहतुन व लहुम मा यद्दऊन सलामुन क़ौलन मिन रब्बिर रहीम
वम्ताज़ुल यौम अय्युहल मुजरिमून अलम अअहद इलैकुम या बनी आदम अल्ला तअबुदुश शैतान इन्नहु लकुम अदुव्वुम मुबीन व अन इअबुदूनी हाज़ा सिरातुम मुस्तक़ीम वलक़द अज़ल्ल मिनकुम जिबिल्लन कसीरा अफलम तकूनू ताक़िलून हाज़िही जहन्नम अल्लती कुन्तुम तुअदून इस्लौहा अल-यौम बिमा कुन्तुम तकफुरून अल-यौम नख्तिमु अला अफ़वाहिहिम व तुकल्लिमुना अयदीहिम व तशहदु अर्जुलुहुम बिमा कानू यक्सिबून वलौ नशाअ लतमस्ना अला अअयुनिहिम फस्तबक़ु स्सिरात फअन्ना युबसिरून वलौ नशाअ लमसख़नाहुम अला मकानतिहिम फमस्तताअू मुग़िय्यन वला यरजिऊन वमन नुअम्मिरहु नुनक्किसहु फ़िल ख़ल्क़ अफ़ला यअक़िलून वमा अल्लमनाहु अश-शि'र वमा यंबग़ी लहु इन हुवा इल्ला ज़िक्रुन व क़ुरआनुम मुबीन लियुन्ज़िर मन कान हय्यन व यहिक़्क़ल क़ौलु अलल काफ़िरीन अवलम यरौ अन्ना ख़लक़ना लहुम मिम्मा अमिलत अयदीना अनआमन फ़हुम लहा मालिकून वज़ल्लल्नाहा लहुम फमिन्हा रकूबुहुम वमिन्हा यअकुलून वलहुम फ़ीहा मनाफ़िअु वमशारिब अफ़ला यशकुरून वत्तख़ज़ू मिन दूनिल्लाहि आलिहतन लअल्लहुम युन्सरून ला यस्ततीऊन नस्रहुम वहुम लहुम जुन्दुम मुहज़रून फला यहज़ुनक क़ौलुहुम इन्ना नअलमु मा युसिर्रून वमा युअलिनून अवलम यरल इंसानु अन्ना खलक़नाहु मिन नुत्फ़तिन फ़इज़ा हुवा ख़सीमुम मुबीन वज़रब लना मसलन वनसिय ख़ल्क़ह क़ाल मन युह्यिल इज़ाम वहिय रमीम क़ुल युह्यिहा अल्लज़ी अंशअहा अव्वल मर्रह वहुवा बिकुल्लि ख़ल्क़िन अलीम अल्लज़ी जअल लकुम मिनश्शजरिल अख़्ज़रि नारन फ़इज़ा अंतुम मिन्हु तूक़िदून अवलैसल्लज़ी ख़लक़स्समावाति वल अर्ज़ बिक़ादिरिन अला अन यख़्लुक़ मिस्लहुम बला वहुवल ख़ल्लाक़ुल अलीम इन्नमा अम्रुहु इज़ा अराद शैअन अन यक़ूल लहु कुन फ़यकून फ़सुब्हानल्लज़ी बियदिही मलकूतु कुल्लि शैइन व इलैहि तुरजऊन। सूरतुस साफ़ात मक्के में नाजिल हुई और इसमें 182 आयतें और 5 रुकू हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्साफ़ाति सफ़्फ़न फ़ज़्ज़ाजिराति ज़ज्रन फ़त्तालियाति ज़िक्रन इन्न इलाहकुम लवाहिद रब्बुस समावाति वल अर्ज़ि वमा बैनहुमा व रब्बुल मशारिक़ इन्ना ज़य्यन्ना अस्समाअ अद्दुन्या बिज़ीनतिनिल कवाकिब व हिफ़्ज़म मिन कुल्लि शैतानिम मारिद ला यस्मऊन इलल मलइल अअला व युक़ज़फ़ून मिन कुल्लि जानिब दुहूरन व लहुम अज़ाबुन वासिब इल्ला मन ख़तिफ़ल ख़त्फ़त फ़अत्बअहु शिहाबुन साक़िब फ़स्तफ़्तिहिम अहुम अशद्दु ख़ल्क़न अम्मन ख़लक़ना इन्ना ख़लक़नाहुम मिन तीनिल लाज़िब बल अजिब्त व यस्ख़रून व इज़ा ज़ुक्किरू ला यज़्कुरून व इज़ा रअव आयतन यस्तस्ख़िरून
वक़ालू इन हाज़ा इल्ला सिह्रुम मुबीन अइज़ा मितना व कुन्ना तुराबन व इज़ामन अइन्ना लमबऊसून अव आबाउनल अव्वलून क़ुल नअम व अंतुम दाखिरून फ़इन्नमा हिय ज़जरतुन वाहिदतुन फ़इज़ा हुम यंज़ुरून वक़ालू या वैलना हाज़ा यौमुद्दीन हाज़ा यौमुल फ़स्लिल्लज़ी कुन्तुम बिही तुकज़्ज़िबून उहशुरुल्लज़ीन ज़लमू व अज़वाजहुम व मा कानू यअबुदून मिन दूनिल्लाहि फ़हदूहुम इला सिरातिल जहीम वक़िफूहुम इन्नहुम मस्ऊलून मा लकुम ला तनासरून बल हुमुल यौम मुस्तस्लिमून व अक़बल बअज़ुहुम अला बअज़िन यतसाअलून क़ालू इन्नकुम कुन्तुम तअतूनना अनिल यमीन क़ालू बल लम तकूनू मुअमिनीन व मा कान लना अलैकुम मिन सुल्तानिन बल कुन्तुम क़ौमन ताग़ीन फ़हक़्क़ अलैना क़ौलु रब्बिना इन्ना लज़ाइक़ून फ़अग़वैनाकुम इन्ना कुन्ना गावीन फ़इन्नहुम यौमइज़िन फ़िल अज़ाबि मुश्तरिकून इन्ना कज़ालिक नफ़अलु बिल मुजरिमीन इन्नहुम कानू इज़ा क़ील लहुम ला इलाहा इल्लल्लाहु यस्तकबिरून वयक़ूलून अइन्ना लतारिकू आलिहतिना लिशाइरिम मजनून बल जाअ बिलहक़्क़ि वसद्दक़ल मुरसलीन इन्नकुम लज़ाइक़ुल अज़ाबिल अलीम वमा तुज्ज़ौन इल्ला मा कुन्तुम तअमलून इल्ला इबादिल्लाहिल मुख़लसीन उलाइका लहुम रिज़्क़ुम माअलूम फ़वाकिह व हुम मुक्रमून फ़ी जन्नातिन नईम अला सुरुरिम मुतक़ाबिलीन युताफ़ु अलैहिम बिकअसिम मिन मईन बैग़ाअ लज़्ज़तिन लिश्शारिबीन ला फ़ीहा ग़ौलुन वला हुम अन्हा युन्ज़फ़ून वइंदहुम क़ासिरातुत तर्फ़ ईन कअन्नहुन्न बैग़ुम मकनून फ़अक़बल बअज़ुहुम अला बअज़िन यतसाअलून क़ाल क़ाइलुम मिनहुम इन्नी कान ली क़रीन यक़ूलु अइन्नक लमिनल मुस्सद्दिक़ीन अइज़ा मितना व कुन्ना तुराबन व इज़ामन अइन्ना लमदीनून क़ाल हल अंतुम मुत्तलिऊन फ़त्तलअ फ़रआहु फ़ी सवाइल जहीम क़ाल तल्लाहि इन किद्त लतुरदीनि वलौला निअमतु रब्बी लकुन्तु मिनल मुहज़रीन अफ़मा नहनु बिमय्यितीन इल्ला मौततनल ऊला वमा नहनु बिमुअज़्ज़बीन इन्न हाज़ा लहुवल फ़ौज़ुल अज़ीम लिमिस्लि हाज़ा फ़लयअमलिल आमिलून अज़ालिक ख़ैरुन नुज़ुलन अम शजरतुज़ ज़क़्क़ूम इन्ना जअलनाहा फ़ितनतल लिज़्ज़ालिमीन इन्नहा शजरतुन तख़रुजु फ़ी अस्लिल जहीम तलउहा कअन्नहु रुऊसुश शयातीन फ़इन्नहुम लआकिलून मिन्हा फ़मालिऊन मिन्हल बुतून थुम्मा इन्न लहुम अलैहा लशौबन मिन हमीम थुम्मा इन्न मर्जिअहुम लइलल जहीम इन्नहुम अल्फ़ौ आबाअहुम ग़ाल्लीन फ़हुम अला आसारिहिम युहरऊन वलक़द ज़ल्ल क़ब्लहुम अक्सरुल अव्वलीन वलक़द अरसलना फ़ीहिम मुन्ज़िरीन फ़न्ज़ुर कैफ़ कान आक़िबतुल मुन्ज़रीन इल्ला इबादिल्लाहिल मुख़लसीन
المخلصين ولقد نادانا نوح فلنعم المجيبون ونجيناه وأهله من الكرب العظيم وجعلنا ذريته هم الباقين وتركنا عليه في الآخرين سلام على نوح في العالمين إنا كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين ثم أغرقنا الآخرين وإن من شيعته لإبراهيم إذ جاء ربه بقلب سليم إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون أئفكا آلهة دون الله تريدون فما ظنكم برب العالمين فنظر نظرة في النجوم فقال إني سقيم فتولوا عنه مدبرين فراغ إلى آلهتهم فقال ألا تأكلون ما لكم لا تنطقون فراغ عليهم ضربا باليمين فأقبلوا إليه يزفون قال أتعبدون ما تنحتون والله خلقكم وما تعملون قالوا ابنوا له بنيانا فألقوه في الجحيم فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين وقال إني ذاهب إلى ربي سيهديني ربي هب لي من الصالحين فبشرناه بغلام حليم فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى قال يا أبت فعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين إن هذا لهو البلاء المبين وفديناه بذبح عظيم وتركنا عليه في الآخرين سلام على إبراهيم كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين وباركنا عليه وعلى إسحاق ومن ذريتهما محسن وظالم لنفسه مبين ولقد مننا على موسى وهارون ونجيناه وقومهما من الكرب العظيم ونسوناهم فكانوا هم الغالبين وآتيناهم الكتاب المستبين وهديناهم الصراط المستقيم وتركنا عليهما في الآخرين سلام على موسى وهارون إنا كذلك نجزي المحسنين إنهما من عبادنا المؤمنين وإن إلياس لمن المرسلين إذ قال لقومه ألا تتقون أتدعون بعلا وتذرون أحسن الخالقين الله ربكم ورب آبائكم الأولين فكذبوه فإنهم لمحضرون إلا عباد الله المخلصين وتركنا عليه في الآخرين سلام على الياسين إنا كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين وإن لوطا لمن المرسلين إذ نجيناه وأهله أجمعين إلا عجوزا في الغابرين ثم دمرنا الآخرين وإنكم لتمرون عليهم مصبحين وبالليل أفلا تعقلون وإن يونس لمن المرسلين إذ أبق إلى الفلك المشحون فساهم فكان من المدحضين فالتقمه الحوت وهو مليم فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون
فنبذناه بالعراء وهو سقيم وأنبتنا عليه شجرة من يقطين وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون فآمنوا فمتعناهم إلى حين فاستفتهم ألربك البنات ولهم البنون أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون ألا إنهم من إفكهم ليقولون ولد الله وإنهم لكاذبون أصطفى البنات على البنين ما لكم كيف تحكمون أفلا تذكرون أم لكم سلطان مبين فأتوا بكتابكم إن كنتم صادقين وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون سبحان الله عما يصفون إلا عباد الله المخلصين فإنكم وما تعبدون ما أنتم عليه بفاتنين إلا من وصى للجحيم وما منا إلا له مقام معلوم وإنا لنحن الصافون وإنا لنحن المسبحون وإن كانوا ليقولون لو أن عبادنا ذكرا من الأولين لكنا عباد الله المخلصين فكفروا به فسوف يعلمون ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون فتول عنهم حتى حين وأبصرهم فسوف يبصرون أفبعذابنا يستعجلون فإذا نزل بساحتهم فساء سباح المنذرين وتول عنهم حتى حين وأبصر فسوف يبصرون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين सूरत उस्साद। सूरत उस्साद मक्के में नाजिल हुई और इसमें 88 आयतें और 5 रुकू हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम साद वल कुरआन ज़िक्र बलिल्लज़ीन कफ़रू फ़ी इज़्ज़तिन व शिक़ाक़ कम अहलकना मिन क़ब्लिहिम मिन क़र्निन फ़नादव वला तहीन मनास वअजिबू अन जाअहुम मुन्ज़िरुम मिनहुम वक़ालल काफ़िरून हाज़ा साहिरुन कज़्ज़ाब अजअलल आलिहता इलाहन वाहिदन इन्न हाज़ा लशैउन उजाब वंतलक़ल मलअु मिनहुम अन इम्शू वस्बिरू अला आलिहतिकुम इन्न हाज़ा लशैउन युराद मा समिअना बिहाज़ा फ़िल मिल्लतिल आख़िरति इन हाज़ा इल्ला इख़्तिलाक़ अउन्ज़िल अलैहि ज़िक्रु मिन बैनिना बल हुम फ़ी शक्किन मिन ज़िक्री बल लम्मा यज़ूक़ू अज़ाब अम इंदहुम ख़ज़ाइनु रहमति रब्बिकल अज़ीज़िल वह्हाब अम लहुम मुल्कुस समावाति वल अर्ज़ि वमा बैनहुमा फ़ल्यर्तक़ू फ़िल अस्बाब जुन्दुम मा हुनालिका महज़ूमुम मिनल अहज़ाब कज़्ज़बत क़ब्लहुम क़ौमु नूहिन व आदुन व फ़िरऔनु ज़ुल औताद व समूद व क़ौमु लूतिन व अस्हाबुल ऐकति उलाइकल अहज़ाब इन कुल्लुन इल्ला कज़्ज़बर रुसुल फ़हक़्क़ इक़ाब वमा यंज़ुरु हाउलाइ इल्ला सयहतन वाहिदतन मा लहा मिन फ़वाक़ वक़ालू रब्बना अज्जिल लना क़ित्तना क़ब्ल यौमिल हिसाब इस्बिर अला मा यक़ूलून वज़्कुर अब्दना दाऊद ज़ल ऐदि इन्नहु अव्वाब इन्ना सख़्ख़रना अल जिबाल मअहू युसब्बिहना बिल अशिय्यि वल इश्राक़
والطير محشورة كل له أواب وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب إذ دخلوا على داود ففزع منهم قالوا لا تخف خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشتت واهدنا إلى سواء الصراط إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب قال لقد غلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب فغفرنا له ذلك وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب ووهبنا لداود سليمان نعم العبد إنه أواب إذ عرض عليه بالعشي الصافنات الجياد فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب ردوها علي فطفق مسحا بالسوق والأعناق ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أساب والشياطين كل بناء وغواص وآخرين مقرنين في الأصفاد هذا عطاؤنا فامنن أو أمسك بغير حساب وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا وذكرى لأولي الألباب وخذ بيدك ضغطا فاضرب به ولا تحنث إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار إنا أخلصناهم بخالصة ذكر الدار وإنهم عندنا لمن المصطفين الأخيار واذكر إسماعيل واليسع وذا الكفل وكل من الأخيار هذا ذكر وإن للمتقين لحسن مآب جنات عدن مفتحة لهم الأبواب متكئين فيها يدعون فيها فاكهة كثيرة وشراب وعندهم قاصرات الطرف أتراب هذا ما توعدون ليوم الحساب
إن هذا لرزقنا ما له من نفاد هذا وإن للطاغين لشر مآب جهنم يصلونها فبئس المهاد هذا فليذوقوه حميم وغساق وآخر من شكله أزواج هذا فوج مقتحم معكم لا مرحبا بهم إنهم صالوا النار قالوا بل أنتم لا مرحبا بكم أنتم قدمتموه لنا فبئس القرار قالوا ربنا من قدم لنا هذا فزده عذابا ضعفا في النار وقالوا ما لنا لا نرى رجالا كنا نعدهم من الأشرار اتخذناهم سخريا أم زاغت عنهم الأبصار إن ذلك لحق تخاصم أهل النار قل إنما أنا منذر وما من إله إلا الله الواحد القهار رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار قل هو نبأ عظيم أنتم عنه معرضون ما كان لي من علم بالملأ الأعلى إذ يختصمون إن يوحى إلي إلا أنما أنا نذير مبين إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي أستكبرت أم كنت من العالين قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين قال فالحق والحق أقول لأملأن جهنم منك وممن تبعك منهم أجمعين قل ما أسألكم عليه من أجر وما أنا من المتكلفين إن هو إلا ذكر للعالمين ولتعلمن نبأه بعد حين सूरत ज़ुमर। सूरत ज़ुमर मक्के में नाजिल हुई और इसमें 75 आयतें और 8 रुकू हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम तंज़ीलुल किताबि मिनल्लाहिल अज़ीज़िल हकीम इन्ना अंज़लना इलैकल किताब बिलहक़्क़ि फ़अब्दिल्लाह मुख़लिसन लहुद्दीन अला लिल्लाहिद्दीनुल ख़ालिस वल्लज़ीना इत्तख़ज़ू मिन दूनिही औलिया मा नअबुदुहुम इल्ला लियुक़र्रिबूना इलल्लाहि ज़ुल्फ़ा इन्नल्लाह यहकुमु बैनहुम फ़ीमा हुम फ़ीहि यख्तलिफ़ून इन्नल्लाह ला यहदी मन हुवा काज़िबुन कफ़्फ़ार लौ अरादल्लाहु अन यत्तख़िज़ वलदन लस्तफ़ा मिम्मा यख़्लुक़ु मा यशाअु सुब्हानहु हुवल्लाहुल वाहिदुल क़ह्हार ख़लक़स समावाति वल अर्ज़ बिलहक़्क़ि युकव्विरुल लैला अलन नहारि व युकव्विरुन नहारा अलल लैलि व सख़्ख़रश शम्सा वल क़मर कुल्लुन यजरी लिअजलिन मुसम्मन अला हुवल अज़ीज़ुल गफ़्फ़ार ख़लक़कुम मिन नफ़्सिन वाहिदतिन सुम्मा जअल मिन्हा ज़ौजहा व अंज़ल लकुम मिनल अनआमि समानियत अज़वाज
يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث ذلكم الله ربكم له الملك لا إله إلا هو فأنا تصرفون إن تكفروا فإن الله غني عنكم ولا يرضى لعباده الكفر وإن تشكروا يرضوا لكم ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون إنه عليم بذات الصدور وإذا مس الإنسان غر دعا ربه منيبا إليه ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب قل يا عباد الذين آمنوا اتقوا ربكم للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين وأمرت لأن أكون أول المسلمين قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم قل الله أعبد مخلصا له ديني فاعبدوا ما شئتم من دوني قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين لهم من فوقهم غلل من النار ومن تحتهم غلل ذلك يخوف الله به عباده يا عباد فاتقون والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها وأنابوا إلى الله لهم البشرى فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب أفمن حق عليه كلمة العذاب أفأنت تنقذ من في النار لكن الذين اتقوا ربهم لهم غرف من فوقها غرف مبنية تجري من تحتها الأنهار وعد الله لا يخلف الله الميعاد ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فسلكه ينابيع في الأرض ثم يخرج به زرعا مختلفا ألوانه ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يجعله حطاما إن في ذلك لذكرى لأولي الألباب أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة فقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون كذب الذين من قبلهم فآتاهم العذاب من حيث لا يشعرون فذاقهم الله الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون
वलक़द ज़रबना लिन्नासि फ़ी हाज़िल क़ुरआनि मिन कुल्लि मसलिन लअल्लहुम यतज़क्करून क़ुरआनन अरबिय्यन ग़ैर ज़ी इवजिन लअल्लहुम यत्तक़ून ज़रबल्लाहु मसलन रजुलन फ़ीहि शुरकाअ मुतशाकिसून व रजुलन सलमन लिरजुल हल यस्तवियानि मसला अल्हम्दुलिल्लाहि बल अक्सरुहुम ला यअलमून इन्नक मय्यितुन व इन्नहुम मय्यितून सुम्म इन्नकुम यौमल क़ियामति इंद रब्बिकुम तख़्तसिमून। वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया। मज़ीद वीडियोज़ देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें। अच्छी बात को दूसरों तक पहुंचाना सदक़ा जारिया है। जज़ाकुमुल्लाहु खैरन कसीरा। अपना और अपने प्यारों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा और मुझे दुआओं में याद रखिएगा। टेक केयर। अल्लाह हाफ़िज़।